कोरोना के केसेस में कोई कमी ना आ सकी। मुल्क में कोरोना वायरस मजीद 33 अमवात, तादाद 770 हो गई। मजीद 1452 केसेस रिपोर्ट, मजमूई तादाद 35,788 हो गई। गुज़श्ता रोज सुबह 8 बजे तक सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक पंजाब में 13,561, सिंध में 13,341, खैबर पख्तूनख्वा में 5,252, बलूचिस्तान में 2,239 अफराद मुतासिर। लॉकडाउन में नरमी खत्म, लाहौर की मार्केट्स में ईद की शॉपिंग के लिए आवाम का समंदर उमड़ आया। एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर मार्केट्स बंद करा दी गई, मुज़ाकरात के बाद दोबारा खोली। वज़ीर कानून राजा बशारत का लॉकडाउन पर सख्ती से अमल दरामद कराने का फैसला। सूबाई वज़ीर सनअत और तिजारत मियां असलम इकबाल ताजिरों से नाला। कराची के जिना अस्पताल के आइसोलेशन वार्ड में कोरोना के मरीज का इंतकाल, मुश्तइल अफराद की अस्पताल में तोड़फोड़ और हंगामा आराई। डायरेक्टर जिना अस्पताल डॉक्टर सीमी जमाली के मुताबिक मरीज की हालत देखकर दूसरे अस्पताल भेजने से मना किया था। कोरोना वायरस एक और पुलिस ऑफिसर की जान ले गया। कोयटा के शेख जैद हॉस्पिटल में जेर इलाज एसपी चौधरी मुश्ताक कोरोना के बायस जान बहक। उधर पंजाब पुलिस के ऑफिसर्स में भी कोरोना तेजी से फैलने लगा। डीएसपी अनीसा का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। इंस्पेक्टर मोहम्मद अली भट्ट और डीएसपी ख्वाजा जाहिद अब्बास भी कोरोना में मुब्तला। कोरोना वायरस के खिलाफ जापानी हुकूमत का पाकिस्तान के लिए $4 मिलियन इमदाद का ऐलान। जापानी सिफारत खाने के मुताबिक इमदाद यूएन ऑफिस फॉर प्रोजेक्ट सर्विसेज के जरिए पाकिस्तान को फराहम की जाएगी। पाकिस्तान का कुवैती हुकाम की दरखास्त पर 600 हेल्थ वर्कर्स कुवैत भेजने का फैसला। मुआवरी खुसूसी जुल्फी बुखारी ने कहा कुवैत में फंसे 5500 पाकिस्तानियों के लिए खुसूसी परवाज चलाने का भी फैसला किया है। वजीर आज़म इमरान खान की जेर सदारत कोरोना वायरस की सूरत हाल पर इजलास। मुसद्दिका केसेस, जोग्राफियाई फैलाव, टेस्टिंग की तादाद और केसेस में इजाफे से मुतालिक ब्रीफिंग। लॉकडाउन कोरोना का इलाज नहीं, आर्जी इकदाम है। इमरान खान के इजलास में गुफ्तगू। विफाकी वजीर असद उमर की जेर सदारत नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का 20वां इजलास। तमाम सूबों ने इज्तिमात, मार्केट्स और पुरहुजूम मकामात के हवाले से सूरत हाल से आगाह किया। हॉस्पिटल्स में मौजूदा बेड्स, वेंटिलेटर्स और दीगर सहूलियात का जायजा भी लिया। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का अवामी खिदमत का बेमिसाल मिशन। डेरा गाजी खान में अरबों रुपए के फलाह आमा के मुतादिद मंसूबों का संगे बुनियाद रखा। मेगा प्रोजेक्ट्स की तख्तियों की नकाब कुशाई की। जरखेज जमीनों को दरिया सिंध के कटाव से बचाने के लिए 3 सुपर स्ट्रक्चर बंद के मंसूबों का भी आगाज। पंजाब हुकूमत का एक्सपो सेंटर में कम अलामात वाले कोरोना मरीजों को रखने का फैसला। वज़ीर सेहत यास्मीन राशिद कहती हैं कि एक्सपो सेंटर हॉस्पिटल के अखराजात बारे झूठी खबरें फैलाई जा रही हैं। इंतजामिया को 7 करोड़ का चेक दिया गया, जिसमें से 2 करोड़ रुपए जारी हुए। एक दफा नहीं 100 मरतबा फॉरेंसिक ऑडिट करने को तैयार हुए। सेनेट इजलास में अपोजिशन रहनुमाओं की हुकूमत पर खुलकर तनकीद। नून लीगी सेनेटर मुशाहिदुल्लाह बोले वजीर आजम ने कोरोना के हवाले से जिम्मेदारी नहीं निभाई। सारा दिन इजलास होते हैं और कुछ तय नहीं होता। हमें भी बताएं वजीर आजम कहाँ लगे हुए हैं। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का अवाम को कोरोना के मुफ्त टेस्ट की सहूलत फराहम करने का मुतालबा। कोरोना वायरस पाकिस्तान का ही नहीं पूरी दुनिया का मसला है। हाथ जोड़कर कहते हैं कोरोना पर सियासत ना करें। वज़ीर इत्तलाआत शिबली फराज का ऑपोजिशन रहनुमाओं को जवाब। बोले कि ऑपोजिशन बताए क्या हम पूरे मुल्क में कर्फ्यू लगा दें। इजलास बुलाकर ऑपोजिशन लीडर इजलास में आए क्यों नहीं। हुकूमत ने हर सूबे को सपोर्ट किया और किसी से इम्तियाजी सलूक नहीं किया। सिंध को 31 अरब रुपए से ज्यादा के वसाइल दिए। वफाकी वजीर गुलाम सरवर खान भी नायब रावलपिंडी के रडार पर।
نیب نے غلام سرور خان اور ان کے اہل خانہ سے جائیداد کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ ایل این جی کیس میں شاہد خاقان عباسی کی نیب راولپنڈی میں پیشی، بیان ریکارڈ کرا دیا۔ نیب نے سابق وزیر اعظم کو ایل این جی کیس میں سوال نامہ دے دیا۔ ٹیکس، بینک اکاؤنٹس اور اہل خانہ کے اثاثوں کی تفصیلات بھی طلب۔ میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ چیئرمین نیب پھر اجلاس بلا کر مجھے گرفتار کرا دیں گے۔ انٹر پروونشل جو ہماری ایجوکیشن منسٹرز کانفرنس تھی، اس میں متفقہ طور پر یہ فیصلہ ہے جن بچوں نے کلاس 9ویں کا اور 11ویں کا امتحان دیا ہوا ہے ان کو پروموٹ کر دیا گیا 10ویں میں اور 12ویں۔ جو اس طرح پروموٹ ہوں گے 10ویں اور 12ویں میں، وہ اگلے سال کمپوزٹ امتحان نہیں دیں گے۔ جن کو 9ویں اور 11ویں کی بنیاد پہ پروموٹ کیا جا رہا ہے ان کے نمبروں میں 3% اضافہ کر دیا گیا۔ طلبہ کے لیے خوشخبری، حکومت کا 9ویں اور 11ویں جماعت کے طلبہ کو پروموٹ اور 4 کیٹیگریز کے لیے خصوصی امتحانات کا اعلان۔ 40% مضامین میں فیل ہونے والے طلبہ کو پاسنگ مارکس دیے جائیں گے۔ زائد مضامین میں فیل ہونے والوں کا اسپیشل امتحان ستمبر سے نومبر کے درمیان ہوگا۔ وزیر تعلیم شفقت محمود کہتے ہیں فیصلہ بچوں کا تعلیمی سال ضائع ہونے سے بچانے کے لیے کیا۔ سندھ میں بھی میٹرک اور انٹر کے امتحانات منسوخ، حکومت کا طلبہ کو پروموٹ کرنے کا فیصلہ۔ وزیر تعلیم سندھ سعید غنی نے کہا بچوں کو اگلی جماعت میں پروموٹ کرنے کے لیے قانون تبدیل کیا جائے گا۔ تمام طلبہ کو 3% اضافی نمبرز دیے جائیں گے۔ جو طلبہ 1 یا 2 پیپرز میں فیل ہیں انہیں پاسنگ مارکس ملیں گے۔ میٹرک اور انٹرمیڈیٹ طلبہ کی اگلی کلاس میں پروموشن۔ صدر آل پاکستان پرائیویٹ سکولز اینڈ کالجز ایسوسی ایشن ملک ابرار حسین کہتے ہیں طلبہ کا بغیر امتحان لیے انہیں اگلی کلاسز میں پروموٹ کرنا بورڈز کے ایکٹ کی خلاف ورزی ہے۔ لاہور کے صدر کاشف مرزا نے طلبہ کو پروموٹ کرنا انتہائی افسوسناک قرار دے دیا۔ شہباز شریف سے بڑا بزدل لیڈر زندگی میں نہیں دیکھا، وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان کی اپوزیشن لیڈر پر چڑھائی، کہا کہ پارلیمنٹ کا اجلاس ریکوزیشن کر کے اپوزیشن لیڈر خود نہیں آئے، شہباز شریف کو اپنے کیے کا حساب دینا ہوگا۔ مسلم لیگ نون کا حکومت پر کورونا متاثرین کو چھپانے کا الزام، رہنماؤں کا کہنا ہے 1.5 لاکھ مشتبہ کیسز بلوچستان میں ہیں، نااہلی چھپانے کے لیے تعداد کو چھپایا جا رہا ہے، وفاقی حکومت کی کوئی پالیسی نہیں ہے، حکمرانوں کی نا تجربے کاری کی سزا عوام بھگت رہے ہیں۔ مقبوضہ کشمیر کے حالات بہت خراب ہیں، کشمیری 9 ماہ سے لاک ڈاؤن کا شکار ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں ہندوتوا سوچ نے بھارت کا جمہوری سیکولر چہرہ بے نقاب کیا، بھارت میں اقلیتوں کے ساتھ ناروا سلوک سب کے سامنے ہے۔ کورونا وائرس کے دنیا پر وار جاری، امریکہ میں 145 افراد کی جان گئی، آج یورپ میں 970 افراد کی زندگیاں مہلک وائرس کی نظر، اسپین 217، سویڈن 69، بیلجیم 60، ہالینڈ 28 اور یوکرین میں 17 افراد ہلاک، ایران 71، فلپائن 18، انڈونیشیا 15، بنگلہ دیش 14 اور بھارت میں 13 افراد جان سے گئے۔ کورونا وائرس کا شاید کبھی خاتمہ نہ ہو، عالمی ادارہ صحت نے خبردار کر دیا، کہا کہ ویکسین کی دریافت کے بعد بھی بیماری کی ہماری زندگی کا حصہ بن جانے کا قوی امکان ہے۔ اقوام متحدہ کے جنرل سیکرٹری کہتے ہیں کہ کورونا وائرس کے نتیجے میں نفسیاتی مسائل بڑھ گئے، امریکی صدر کی تمام ریاستوں گورنرز کو سکولز کھولنے کی ہدایات، اسپین کے شہر میڈرڈ کے نواحی گاؤں میں کورونا کیس سامنے نہ آنے پر جشن۔ کورونا وائرس کے باعث عالمی معیشت 3.2% تک سکڑنے کا خدشہ، اقوام متحدہ کی رپورٹ کے مطابق معیشت کو آئندہ 2 سالوں میں 8 خرب 50 ارب ڈالر کا نقصان ہو سکتا ہے۔ دنیا بھر سے 300 سے زائد قانون سازوں نے ورلڈ بینک، IMF، امریکی صدر کو غریب ممالک کے قرض معاف کرنے کے لیے خطوط ارسال کر دی۔ امریکہ، برطانیہ اور یورپ میں بچے پراسرار بیماری میں مبتلا ہونے لگے، بیماری کی علامات کاواساکی نامی بیماری سے ملتی جلتی ہیں، علامات میں تیز بخار،
रेशा, आंखों में जलन, सुर्खी, सोजन और जिस्म में दर्द शामिल है। बरतानिया में 100 के करीब बच्चे मुतासिर हो चुके हैं।